बानी पीटीआई का जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के ओपन ट्रायल का मुतालबा। बानी पीटीआई कहते हैं फैज हमीद ओपन ट्रायल में मीडिया कवरेज की रसाई दी जाए। ओपन ट्रायल से मुल्क का फायदा होगा और पाकिस्तान तरक्की करेगा। फैज हमीद से रिटायरमेंट के बाद कोई राबता नहीं रहा। वो रिटायरमेंट के बाद हीरो से जीरो हो गए थे। सिक्योरिटी जराए का ड्याला जेल से रिमार्क्स पर रद्द अमल। कहा बानी पीटीआई ये बताने वाले कौन होते हैं फैज हमीद का ट्रायल ओपन कोर्ट में होगा या नहीं। अगर बानी का इस मामले में ट्रायल हुआ तो तसल्ली रखें, ओपन ही होगा। सारी दुनिया को पता चलेगा कि वो क्या करते और क्या करवाते रहे हैं। वज़ीर इत्तलात ततार ने बानी पीटीआई के फैज हमीद के ओपन ट्रायल के मुतालबात को मामलात में मुदाखलत करार दे दिया। कहते हैं बानी पीटीआई की मुसलसल कोशिश है वो बयानात से मामले को मुतनाज़ बनाए। फैज हमीद के दिफा में बयान देने वाला 190 मिलियन पाउंड के केस का जवाब दे। बयानात से साबित होता है बानी परेशानी का शिकार और तसब्सुब का शिकार हैं। बानी पीटीआई ने साबित कर दिया कि फैज हमीद ही उनका असासा थे। फैज हमीद केस में भी यही पता चलता है कि बानी लोगों को इस्तेमाल करके फेंकने में कोई सानी नहीं रखते। हमने हर सूरत दहशत गर्दी का खात्मा करना है। जिसने पाकिस्तान को तकसीम करना चाहा, आज उसके साथ क्या हो रहा है। जिसने पाकिस्तान को तकसीम किया, उसके मुजस्समों के साथ बांग्लादेश में क्या हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी यूथ कन्वेंशन से खिताब। कहते हैं मशरिक़ी पाकिस्तान हमारा हिस्सा था जो बदकिस्मती से जुदा हो गया। आज पाकिस्तान को तकसीम की नहीं, यकजहती की ज़रूरत है। पंजाब हुकूमत ने जो रिलीफ दिया उस पर सियासत नहीं करनी चाहिए। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज मुतासरीन दहशत गर्दी की याद और उन्हें खराज अकीदत पेश करने का दिन। सदर मुमलिकत आसिफ सरदारी कहते हैं पाकिस्तान 2 दहाइयों से दहशत गर्दी के खिलाफ तन्हा जंग लड़ रहा है। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने भारी कीमत चुकाई। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसने कामयाबी से दहशत गर्द कुव्वतों पर काबू पाया। हमने दहशत गर्दी की वजह से हज़ारों शहरियों और सिक्योरिटी एहलकारों को खोया। साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो को भी दहशत गर्दों ने शहीद किया। मुतादिद सियासी और मजहबी रहनुमा भी दहशत गर्दों के हाथों जान से हाथ धो बैठे। £190 मिलियन केस में हतमी फैसला ना सुनाने का हुक्म इम्तना खत्म। बानी पीटीआई की दस्तावेज़ात फराहमी की दरख्वास्त मंजूर। तोशा खाना गिरफ्तारी गैर कानूनी करार देने की बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की दरख्वास्तें गैर मौसर करार। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने दरख्वास्तें खारिज कर दी। अहकामात जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस बाबर सत्तार ने जारी की। इलेक्शन कमीशन ने रजिस्टर्ड सियासी जमातों की नई फहरिस्त जारी कर दी। पीटीआई के नए चेयरमैन का नाम शामिल नहीं। नई फहरिस्त में नून लीग पार्टी के सदारती इलेक्शन और जमात इस्लामी के इंट्रा पार्टी इलेक्शन तस्लीम कर लिए गए। कई सियासी जमातों के नए पार्टी सदर या चेयरमैन के नाम भी अपडेट कर दिए गए। कारसाज हादसा केस में जुडिशल मजिस्ट्रेट ने मुलजिमा को अदालती रिमांड पर जेल भेज दिया। मुलजिमा नताशा को अदालत पुलिस मोबाइल में चेहरा झांप कर पहुंचाया गया। आपके शौहर का क्या नाम है? अदालत का मुलजिमा से मकालमा। मेरे शौहर का नाम दानिश है। मुलजिमा नताशा का जवाब, पुलिस ने आप पर कोई तशद्दुद तो नहीं किया। अदालत का सवाल, मुझ पर कोई तशद्दुद नहीं किया। मुलजिमा का जवाब, अदालत का आइंदा समात पर तफ्तीशी अफसर को चालान पेश करने का हुक्म। कराची में कारसाज के मकाम पर ट्रैफिक हादसे की जिम्मेदार खातून नताशा के पास मकामी ड्राइविंग लाइसेंस मौजूद नहीं। पुलिस हुकाम ने अदालत में रिपोर्ट पेश कर दी। ड्राइविंग लाइसेंस न होने के बायस मुकदमे में दफ़ा 322 का इजाफा कर दिया गया। कत्ल बिल सबब की दफ़ा के इजाफे के बाद पुलिस ने तफ्तीश तेज कर दी। वाक़े की मज़ीद CCTV फुटेजेस भी सामने आ गई। सानेहा कारसाज की जिम्मेदार खातून को आइन और कानून के तहत सजा दी जानी चाहिए। मुतासरीन से किसी भी किस्म की नाइंसाफी नहीं होने देंगे। सिंध के वज़ीर बल्दियात सईद गनी का कारसाज सानहे में जाँ बहक होने वाले बाप बेटी के अहले खाना से घर पहुंचकर ताज़ियत। कहते हैं वज़ीर आला सिंध ने सानहे पर संजीदगी से नोटिस लिया है।
ایران کے شہر میں پاکستانی زائرین کی بس المناک حادثے کا شکار، 35 سے زائد زائرین جاں بحق، 15 زخمی۔ متعدد زخمیوں کی حالت تشویشناک۔ تفتان چیک پوائنٹ کے بس سامنے بس الٹنے کے بعد آگ لگ گئی۔ بس میں 53 زائرین سوار تھے۔ حادثہ بریک فیل ہونے کے باعث پیش آیا۔ تمام زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ زائرین کا تعلق لاڑکانہ، خیرپور اور کندکوٹ سے ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو کا ایران میں پاکستانی زائرین کی بس کو حادثے پر اظہار افسوس، قیمتی جانوں کے ضیاع پر دکھ کا اظہار۔ وزارت خارجہ کو میت پاکستان لانے اور زخمیوں کو امداد پہنچانے کی ہدایت۔ محسن نقوی کی جاں بحق افراد کے لواحقین سے تعزیت، کہتے ہیں جاں بحق افراد کے لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا ایران میں پاکستانی زائرین کو حادثے پر اظہار افسوس، جاں بحق افراد کے لواحقین سے اظہار تعزیت۔ وزیر اعلیٰ کی صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کو متاثرہ خاندانوں کی مدد کرنے اور ایرانی قونصل جنرل سے رابطہ کرنے کی ہدایت۔ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ جاں بحق افراد کی میتیں پاکستان لانے کا انتظام کیا جائے، زخمیوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کی جائیں، واپسی کے لیے سفری سہولیات کا بندوبست کیا جائے۔ ہمارے لیے بجلی کا مسئلہ بہت سنگین ہے۔ سندھ کی بجلی صوبے میں استعمال نہیں ہوتی۔ سندھ کی بجلی نیشنل گریڈ میں جا رہی ہے۔ ہم بڑا دل رکھنے والے لوگ ہیں، کوئی تنازع کھڑا نہیں کرنا چاہتے، ہمیں پاکستان کے لیے کام کرنا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی لاہور کے صحافیوں سے ملاقات، کہتے ہیں بجلی کی کھپت کو بڑھانا ہوگا۔ سب سے سستی بجلی تھرکول پاور پلانٹ سے بن رہی ہے۔ آئین میں لکھا ہے جس صوبے میں گیس نکلے پہلا حق اس کا ہے۔ صحت کے شعبے میں بہتری لا رہے ہیں۔ سائبر نائف کی تیسری مشین جناح اسپتال میں انسٹال کر دی۔ زرعی شعبے میں بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کراچی کی 25 ملی میٹر بارش لاہور کی 150 ملی میٹر بارش کے برابر ہے۔ کراچی کے ایوریج رین فال سے لاہور کا رین فال 7 گنا زیادہ ہے۔ عوام کے پیسے سے عوام کے بل دے دیے تو کیا غلط کیا؟ سندھ کے عوام کو ریلیف دیں گے تو سب سے زیادہ خوشی مجھے ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے سندھ کے سول سروس ٹریننگ پروگرام کے وقت سے گفتگو، کہتی ہیں بجلی کے بلز میں عوام کو 45 ارب روپے کا ریلیف دیا، کاش زیادہ پیسے ہوتے تو زیادہ ریلیف دیتی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اپنی چھت اپنا گھر منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ تاریخ کا سب سے بڑا سولر پروگرام لانے کا اعلان، کہتی ہیں پنجاب کی ترقی دیکھ کر لوگوں کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں۔ بجلی بلوں میں 45 ارب کا ریلیف دے رہے ہیں۔ آئندہ سال بجلی کے بلز کا مسئلہ نہیں رہے گا۔ حکومت اپنی چھت اپنا گھر کی تعمیر کے لیے 15 لاکھ روپے قرض دے گی۔ پہلے 3 ماہ تک کوئی قسط نہیں بھرنی۔ قرض پر 14,000 روپے ماہانہ قسط ہوگی۔ قرض پر کوئی سود نہیں ہوگا۔ شہری علاقے میں 5 اور دیہات میں 10 مرلے تک زمین ہے تو قرضہ دیا جائے گا۔ مریم نواز 2 صوبوں کی حکومتوں کے اعصاب پر بری طرح سوار ہیں۔ ایک جماعت 3 سال سے سندھ میں 21 لاکھ گھر بنانے کا اعلان کر رہی ہے۔ ایک حکومت 16 سال بعد بھی کراچی کا کچرا نہیں اٹھا سکی۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی مخالفین پر تنقید، کہتی ہیں مریم نواز کا کام بول رہا ہے، مخالفین پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ 1 کروڑ نوکریاں اور 50 لاکھ گھر دینے کا وعدہ کیا، پھر اس سے مکر گیا۔ سرکاری افسران کو جاتی عمرہ بلا کر تعیناتی کرنا شریف خاندان کا پرانا وتیرہ ہے۔ بیرسٹر صاحب کی پنجاب حکومت پر تنقید، کہتے ہیں پولیس حکام کی تعیناتی کا واحد میرٹ PTI ورکرز کو دبانا ہے۔ مینڈیٹ ٹو چور۔ وزیر اعلیٰ غلط فہمی میں مبتلا ہے کہ وہ پنجاب کی اصلی راج کماری ہے۔ ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ نے پولیس کے DPOs کو انٹرویو کے لیے جاتی عمرہ طلب کیا۔ فارم 47 کی وزیر اعلیٰ افسران کو جاتی عمرہ بلا کر تعیناتی کے فیصلے کرتی ہے اور بعد میں ان افسران کو سیاسی مخالفین کے خلاف استعمال کرتی ہے۔ اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال یقینی بنایا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی اسمگلنگ کی روک تھام کے حوالے سے اجلاس میں ہدایت، کہتے ہیں اسمگلنگ میں ملوث افراد کو ملکی معیشت کو نقصان پہنچانے نہیں دیں گے۔
FBR, वजारत दाखिला और दीगर इदारे बाहमी ताउन मज़ीद बेहतर करें। सरहदी इलाकों में रोज़गार के मौक़े फराहम करने के लिए हिकमत अमली बनाई जाए। स्मगलिंग के मुकम्मल खात्मे के लिए तमाम इदारे अपनी कोशिशें तेज़ करें।